नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक तीर से दो शिकार किए। अफगानिस्तान को शिकस्त देकर भारत को एशिया कप से उठाकर बाहर फेंक दिया। लेकिन उसके बाद जो कुछ हुआ ना, वो इंतहाई अफसोसनाक है। अब मसला ये कि पहली बार तो हुआ नहीं है, और सोचे कि करने वाले कौन थे, जिनको रहने को घर दिया, कमाने के लिए रोजगार फराहम किया, अपने बच्चों के साथ पढ़ाने के लिए स्कूलों में जगह फराहम की, अपने ही मैदानों में उनको खिलाया सिखाया, बल्कि यूं कह लीजिए कि क्रिकेट खेलना हमने सिखाया है। लेकिन वो कहते हैं ना कि जिस पर एहसान करो उसके शर से बचो। इन बदतमीजी में भारतीयों से भी बहुत आगे निकल गए। शारजाह स्टेडियम में बुरा हाल किया, स्टेडियम की कुर्सियां उखाड़ कर पाकिस्तानी शायकीन पर फेंकी, खवातीन मौजूद थी, बच्चे मौजूद थे, उनका ख्याल नहीं किया। स्टेडियम के बाहर भी अफगान शायकीन पाकिस्तानियों पर जो हाथ आया उस पर तशद्दुद करते रहे। भाई, सबसे पहले आपसे शुरुआत करते हैं। कल के मैच में वो अग्रेशन कहाँ था? अब बार बार ये बात होती है कि यार अफगानी टीम जो है वो इसी तरह से खेलती है, वो ग्राउंड में बड़े इमोशनल हो जाते हैं, बट जब वो भारत के खिलाफ खेलते हैं तब इस तरह की चीज़ नज़र नहीं आती। बिल्कुल सही आपने कहा, और मुझे तो लग रहा था कल सारी कुर्सियां तोड़ देंगे ये, मगर नहीं तोड़ी उन्होंने। क्या वजह थी भाई? कल तो आप उससे बुरी मार खाई है, उस दिन तो आपने फिर भी थोड़ा मुकाबला कर लिया था। इतना मतलब इस क्रिकेट को आप किस तरह ले रहे हैं? आपने जो अल्फाज इस्तेमाल किए बिल्कुल ठीक है, भारत के नीचे लगे हुए हैं बिल्कुल, और इस तरह नहीं होना चाहिए। यानी कि पब्लिक को आपने मारा, पाकिस्तान की पब्लिक को आपने मारा जी। फिर अहम खबर यह है कि अफगान शायकीन से पाकिस्तान की जीत और अपनी टीम की हार हजम न हो सकी। पाकिस्तान से शिकस्त पर अफगान शायकीन ने पाकिस्तानी मदाहों को कुर्सियां दे मारी। पाकिस्तान की जीत के बाद सोशल मीडिया पर अफगान शायकीन की मुबैना वीडियो वायरल हो रही है। पाकिस्तान का और अफगानिस्तान का, और वो मैच अफगानिस्तान हार गया, लेकिन अफगानिस्तान की टीम बहुत अच्छा खेली और मजा आया उस मैच का। मैं अमूमन क्रिकेट नहीं खेलता तो अब बिल्कुल ही नहीं हूँ, लेकिन क्रिकेट देखता भी नहीं हूँ। लेकिन आजकल क्योंकि सीरीज चल रही है तो थोड़ा सा घर में भी एक माहौल होता है, जिधर जो माहौल होता है क्रिकेट का तो देख लेते हैं। लेकिन उस मैच के बाद जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो अफगानिस्तान के जो शायकीन थे उन्होंने पाकिस्तानियों को मारा। वहाँ पे कुर्सियां तोड़ी दुबई में, जिसको मैं देख रहा था कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन रमीज राजा ने भी कहा कि हम ये मसला आईसीसी के साथ उठाएंगे कि अफगान तमाशाई ये अक्सर करते हैं। लेकिन क्वेश्चन ये है कि अफगान तमाशाई पाकिस्तान के हवाले से ये क्यों करते हैं? ये क्वेश्चन है जिसको मैं एड्रेस करना चाहता हूँ। देखिए, अफगानिस्तान के अंदर ये है कि अफगान पाकिस्तान से क्यों नफरत करते हैं, इसकी मैं 2-4 आपको लॉजिक्स बताता हूँ। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान जो है वो उसने माजी में जब कोल्ड वॉर का सारा प्रोसेस टाइम था तो पाकिस्तान चाहता था कि अफगानिस्तान के अंदर एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ हो पाकिस्तान की, और वो बेसिकली भारत की वजह से थी। वो क्या था कि जी कल को अगर पाकिस्तान को एक सेकेंड स्ट्राइक न्यूक्लियर जो कैपेबिलिटी चाहिए इन केस देयर इज अ न्यूक्लियर वॉर एंड देयर इज अ म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन, इस तरह का जो हाइपोथेसिस डेवलप होता है, तो उसमें बेसिकली पाकिस्तान जो है वो अफगानिस्तान की टेरिटरी इस्तेमाल कर सकेगा टू अटैक इंडिया। सो वो जो स्ट्रेटेजिक डेप्थ, हालांकि बाद में ये 90s 80s की बात है, 89 88 उस वक्त 90s की बात है, जब जनरल असलम बेग पाकिस्तान के हुआ करते थे, उनके दौर में ये कॉन्सेप्ट आया। फिर जनरल परवेज कियानी आए, उनके दौर में ये कहा गया कि ऐसी कोई बात नहीं है, हम अफगानिस्तान को स्ट्रेटेजिक डेप्थ के एंगल से नहीं देखते। तो पाकिस्तान ने शुरू से अफगानिस्तान को इस तरह देखा। दूसरा पॉइंट बड़ा अहम ये है कि पाकिस्तान शुरू से ये चाहता रहा, दीज आर द पर्सपेक्टिव्स व्हिच कम फ्रॉम पाकिस्तान। पाकिस्तान शुरू से ये चाहता रहा कि अफगानिस्तान के अंदर एक इस्लामिक गवर्नमेंट हो। यह जो अफगानिस्तान की जो ओरिएंटेशन है वो पश्तून नेशनलिज्म के ऊपर बेस न करे या एथनिसिटी के ऊपर बेस न करे, बिकॉज ये जो एथनिसिटी है, ये जो ट्रांसनेशनल कनेक्शंस हैं पश्तून नेशनलिस्ट के, बेसिकली दे कुड बी अ प्रॉब्लम फॉर पाकिस्तान इन फ्यूचर। सो उसको अंडरमाइन करने के लिए, उस पश्तून नेशनलिज्म को अंडरमाइन करने के लिए, उसको उसकी वैल्यू कम करने के लिए जो इस्लामिक ग्रुप्स हैं उनको अफगानिस्तान में हवा दी गई, उनको बढ़ावा दिया गया। तालिबान को खड़ा करना, जो कि अमेरिका, सऊदी अरब, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने मिलकर सबने तालिबान को खड़ा किया ताकि हम सोवियत यूनियन को करें। और उस वक्त ये था कि बेसिकली तालिबान को ये कहा गया कि हम सोवियत यूनियन के खिलाफ इसलिए हैं बिकॉज दे आर एथिस्ट, और वो तो किसी खुदा को नहीं मानते, तो इनके साथ तो हमें जो है ना वो आयरन हैंड ये वो सारा जहाद करना जरूरी है।
تو افغان سوسائٹی یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کو امریکہ اور دنیا نے جو خراب کیا ہی کیا، لیکن پاکستان نے یہاں پہ یہ جو ایک اسلامک لیبارٹری کھولی ہوئی ہے، یا اسلام کی لیبارٹری، جو کہ ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ ہم پاکستان کو اسلام کی اور مذہب کی لیبارٹری بنائیں گے. سو یہ جو چیز ہے وہ بیسیکلی افغانی اس چیز کو ناپسند کرتے ہیں. پھر پچھلے 20 سال میں جو اشرف غنی اور حامد کرزئی کی گورنمنٹس رہی ہیں، انہوں نے کنٹینیوسلی انڈیا افغانستان کے اندر ایک انوائرمنٹ بنا کے رکھا کہ ہمارے جو ملک میں جو گند ڈالا ہے وہ پاکستان نے ڈالا ہے، یہاں پہ جو معاملات خراب ہیں وہ پاکستان نے کیے ہیں. سو وہ امریکنز کو کہتے تھے کہ پاکستان از اے پرابلم، دا پرابلم از ناٹ ان افغانستان، دا پرابلم از ان پاکستان. امریکن اس بات کو مانتے بھی تھے اور نہیں بھی مانتے تھے. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ جو افغان پاپولیشن کا یہ جو ایک غصہ ہے، یہ بیسیکلی وہ مائنڈ سیٹ ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے، ہم پروگریسو لوگ تھے، ہمارا کلچر اس طرح کا تھا، ہم کو ایگزسٹنس پہ بات کر رہے تھے، لیکن یہ جو اسلام کو بہت زیادہ جو انڈوکٹرنائزیشن کی گئی، مدارس بنائے گئے، ایون کہ خیبر پختونخوا میں بہت یہ جو کام کیا گیا. سو یہ بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں جس نے بیسیکلی پاکستان اور افغانستان کے جو تعلقات ہیں وہ بہت زیادہ خراب کیے. اب طالبان آ جاتے ہیں تو طالبان کو آپ دیکھیں گے کہ ماضی میں بھی طالبان نے کبھی پاکستان کی بات نہیں سنی. when back in 1996 they came in power. اور ابھی بھی وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں، آپ دیکھیں گے کبھی باڑ کی مسئلہ ہوتا ہے، کبھی انٹرنیشنل بارڈر کا مسئلہ ہوتا ہے، اور وہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان تو افغانستان کا جو بارڈر ہے وہ تو یہ اٹک تک آتا ہے اور ہم یہاں تک ہے اور ہمارا یہ علاقہ ہے اور یہ اور وہ. سو وہ جو مائنڈ سیٹ ہے وہ دیٹ از ناٹ پریکٹیکل. لیکن کیونکہ افغانستان کے اندر پچھلے 20 سال اور اس سے پہلے بھی یہ ایک سوچ رہی ہے، تو طالبان پاکستان کی سپورٹ نہیں کر سکتے. طالبان پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں بیکاز ایک تو وہ ویسے ہی ان پاپولر ہے. ابھی ریسنٹلی میں دیکھ رہا تھا طالبان کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی کانسٹیٹیوشن نہیں چاہیے. تیسرا وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے پاکستان کی ڈکٹیشن لینے کی بات کی اور یہ پتہ دنیا کو یہ پتہ لگتا ہے کہ افغانستان پاکستان کا ایک صوبہ ہے اور اس طرح کی چیزیں ہیں تو ہماری کوئی ویلیو نہیں ہوگی. سو ایک ٹف لائن لو پاکستان کے حوالے سے. سو افغانی جو ہیں وہ ہمیشہ جو اس سوچ کے مالک ہیں جس میں طالبان بھی ہیں، وہ یہ ٹف لائن لیتے ہیں. سو جب افغانستان کے جو کھلاڑی ہیں وہ جو لڑ رہے تھے بیسیکلی ایک مائنڈ سیٹ ہے پاکستان کے بارے میں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ مل کے افغانستان کو توڑ دیا ہے، ہماری انسینٹ بچ گئی ہے، وہاں پہ لا لیسنس ہے، وہاں پہ ہماری جانیں گئی ہیں، اتنا زیادہ فساد ہوا ہے. اور کیونکہ پاکستان میں اس کا نقصان پاکستان کو بھی بہت زیادہ ہوا ہے، کیونکہ سارے لوگ افغانستان سے پاکستان بھی آئے جنگ کے دوران. 40 لاکھ تو ڈاکومنٹڈ تھے لیکن ان ڈاکومنٹڈ بہت بڑی تعداد ہے. ابھی ریسنٹلی میں پڑھ رہا تھا 2.5-3 لاکھ 4 لاکھ لوگ مزید آئے ہیں پاکستان میں انہوں نے آئی ڈی کارڈز بنا لیے. اب وہ افغانی نہیں، وہ پاکستانی بن چکے ہیں، انہوں نے نیشنلٹیز لے لی ہیں، سارا کچھ. میں کل پرسوں ہی بلکہ میجر گورو آریہ سے اپنے شو پہ بات کر رہا تھا، تو وہ روہنگیا مسلمس کی بات ہوئی کہ جو بنگلہ دیش کہتا ہے کہ آپ ان کو لیں، تو انڈیا کہتا ہے ہم ان کو کیوں لیں، وہ ہمارے کیا لگتے ہیں. وہ پاکستان کی طرح نہیں سوچ رہے، وہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اپنی وہ جو ایک سوسائٹل کرائسس پیدا ہوگا، جیسے کہ افغانیوں کے پاکستان آنے کی وجہ سے ایک ڈرگ کلچر آیا، کلیشنکوف کلچر آیا، کیونکہ افغانستان کا ماحول ایسا تھا. اور یہ بات سچ ہے کہ اس ماحول کو بنانے میں ہمارا بھی بڑا کردار ہے، گو کہ ہمارے انٹرسٹ اور تھے، ہمیں اس کو کیسے ٹھیک کرنا چاہیے تھا وہ ہم نہیں کر سکے، دھیان نہیں دے سکے. لیکن دس واز آل سم تھنگ وچ از ویری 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 سگنیفیکینٹ جو ہے وہ ایک چیز ہے. سو افغانی جو ہیں وہ ہمیشہ پاکستان کے خلاف رہے ہیں اور ابھی بھی ہیں. اور کل کو بات کر رہا تھا، میں نے دیکھا کہ وہ لوگ جب وہ پاکستانیوں کو مار رہے تھے افغانی، تو بہت سارے پاکستانیوں کو سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیوں کر رہے ہیں. لیکن بہت سارے پاکستانیوں کو پتہ ہی نہیں ہے، خاص کر پنجاب میں اور بہت سارے ایریاز میں، کہ افغانستان کا اور پاکستان کا مسئلہ کیا ہے. صرف میں ایک دفعہ کلاس میں تھا، میں نے پوچھا کہ آپ جب افغانستان کے بارے میں سوچتے ہیں تو پہلے آپ کے دماغ میں کیا چیز آتی ہے؟ تو بہت سارے لوگوں نے کہا طالبان، کسی نے کہا کابلی پلاؤ، کسی نے کہا کہ امریکہ، کسی نے کہا ڈرگز، کسی نے کہا کلیشنکوف، کسی نے کچھ. سو یہ جو ایک بہت سارا پاکستانی جو طبقہ ہے وہ تو افغانستان کو جانتا ہی نہیں ہے، وہ ہمیں بہت اچھے سے جانتے ہیں. لیکن سو یہ بہت سارے مسئلے ہیں میں سمجھتا ہوں جو کہ پاکستان کے لیے جو چیلنجز ہیں، اور وہ ظاہری بات ہے افغانی جہاں پہ بھی ہوں گے انٹرنیشنلی، ان کے بہت سارے جو ایشوز ہیں وہ
जेन्युइन है, मैं ذاتی तौर पे समझता हूँ। लेकिन बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो अपनी इनकैपेसिटी की वजह से पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाते रहना, वो भी एक गलत चीज़ है। सो अगर ये कहा जाए कि सारी गलती पाकिस्तान की है, ऑब्वियसली दैट इज़ रॉन्ग, लेकिन उनके भी अपने जो मसाइल हैं।